अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आप सबको वेलकम है एक्सीलेंस ऑनलाइन लर्निंग स्कूल में। अपनी नोटबुक्स निकाल लें और तवज्जो से सुने क्योंकि आज हम एक बहुत ही अहम और फिक्री सबक पढ़ने जा रहे हैं। कभी सोचा है कि एक क्लिक पर दुनिया भर में भेजा जाने वाला पैगाम किन मराहल से गुजरकर हम तक पहुंचा है? आज हम मुवासिलात के उसी दिलचस्प सफर को समझेंगे, कदीम दौर के कासिदों से लेकर आज की जदीद टेक्नोलॉजी तक। और बच्चों, अगर आपने इस किताब के पिछले असबाक नहीं देखे तो अभी हमारे चैनल पर जाएं और वो लाजमी देखें ताकि आपको ये सबक मुकम्मल समझ आए। तो आज का हमारा मौजू है जमाते 12वीं की किताब उर्दू लाजमी से। सबक का उन्वान है मुवासलात के जदीद ज़राए और इसके मुसन्निफ हैं डॉक्टर हफीज़ुर रहमान। आइए देखते हैं कि उन्होंने इंसान की पैगाम रसानी की इस अजीम दास्तान को कैसे बयान किया है। अच्छा, तो आज हम इस सबक को 5 हिस्सों में तकसीम करके समझेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि पैगाम रसानी का ये सफ़र शुरू कैसे हुआ। फिर हम साइंसी इनकलाब की बात करेंगे जिसने सब कुछ बदल दिया। उसके बाद आवाज़ और तस्वीर की तरसील के पीछे का राज जानेंगे। फिर आज के जदीद निज़ामों का जायज़ा लेंगे और आखिर में सबसे अहम नुकात को इकट्ठा करेंगे जो इम्तिहान के लिए बहुत ज़रूरी हैं। तो चलिए इस कहानी का आगाज़ करते हैं। इंसान के लिए आपस में राब्ता रखना हमेशा से एक बुनियादी ज़रूरत रहा है। लेकिन सोचिए, उस दौर में जब ना फ़ोन था ना इंटरनेट, तो ये ज़रूरत कैसे पूरी की जाती थी? आइए ज़रा माजी में झांकते हैं। साइंस से पहले के दौर में रफ्तार का सारा इन्हिसार इंसानों और जानवरों की ताकत पर था। शुरू में पैदल कासिद थे, फिर हुक्मरानों ने घुड़सवारों का एक बड़ा मुनज़्ज़म निज़ाम बनाया, जहाँ थोड़े थोड़े फासले पर चौकियाँ होतीं और ताज़ा दम घोड़े पैगाम को तेज़ी से आगे पहुँचाते। मुसलमान हुक्मरानों ने तो बाकायदा दीवानिल बरीद के नाम से एक महकमा कायम कर दिया था। यहाँ तक कि कबूतरों को भी तरबियत दी गई जो सैकड़ों मील दूर तक पैगाम ले जाते थे। ये सब तरीके बहुत जहानत वाले थे, लेकिन इन सब में रफ्तार की एक हद थी। और फिर एक साइंसी इनकलाब आया। ये वो मोड़ था जहां पैगाम रसानी की दुनिया में सिर्फ एक ही चीज़ की अहमियत थी, रफ्तार और मज़ीद रफ्तार। साइंस ने वक्त और फासले की उन जंजीरों को तोड़ना शुरू कर दिया जो सदियों से इंसान को जकड़े हुए थीं। फ़र्क बिल्कुल वाज़ेह था। जहाँ कदीम तरीक़े वक्त और फासले के मोहताज थे, वहीं नई ईजादात ने इस क़ैद को ही ख़त्म कर दिया। 1838 में टेलीग्राफी ने तारों के ज़रिए पैगाम भेजा और फिर 1895 में वायरलेस की ईजाद ने तो कमाल ही कर दिया। इसने पैगाम को हवा में सफ़र करने की ताकत दे दी और रफ्तार को रोशनी के करीब पहुंचा दिया। और ये रफ्तार है कितनी? 1,86,000 मील फी सेकंड। जरा तसव्वुर करें, ये रेडियाई लहरों की रफ्तार है। जमीन का पूरा कुतर भी इसके सामने कुछ नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि पैगाम पलक झपकते ही दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक पहुंच सकता है। इस एक चीज ने वक्त के तसव्वुर को ही हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। ये सब कुछ मुमकिन हुआ बरकी मैग्नेटिसी लहरों के दरियाफ्त से। मुसन्निफ इसे एक बहुत खूबसूरत मिसाल से समझाते हैं। वो कहते हैं कि जैसे किसी तालाब के ठहरे हुए पानी में आप एक कंकर फेंकें तो लहरें पैदा होती हैं ना, बिल्कुल इसी तरह हमारी आवाज़ फ़िज़ा में मौजूद इन ना नज़र आने वाली लहरों में एक इर्तियाश यानी एक थरथराहट पैदा करती है और यही लहरें हमारी आवाज़ को दूर दूर तक ले जाती हैं। ठीक है, अब हम तीसरे हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। साइंसी उसूल तो समझ आ गया, लेकिन सिर्फ इशारों से बातचीत आगे कैसे बढ़ी? आइए देखते हैं कि वायरलेस से रेडियो और फिर टेलीविज़न तक का ये सफ़र कैसे तय हुआ। ये सफ़र कदम ब कदम आगे बढ़ा। 1895 में मार्कोनी ने सिर्फ चंद गज तक सिग्नल भेजकर शुरुआत की। जल्द ही एरियल की मदद से यही पैगाम 150 मील तक पहुंच गया। लेकिन असल इनकलाब आया 1904 में, जब डॉक्टर फ्लेमिंग के वॉल्व ने खफीफ यानी कमज़ोर से कमज़ोर सिग्नल्स को ताकतवर बना दिया और आवाज़ बिल्कुल साफ़ हो गई। आखिरकार 1948 में ट्रांसिस्टर की ईजाद ने रेडियो को छोटा, मौसर और हर घर की ज़रूरत बना दिया। अच्छा, तो रेडियो काम कैसे करता है? इसका उसूल बहुत दिलचस्प है। देखिए, आवाज़ माइक्रोफोन में दाखिल होकर बरकी लहरों में बदल जाती है। फिर एक एम्पलीफायर उसे ताकतवर बनाता है। ट्रांसमीटर इन लहरों को फ़िज़ा में फैला देता है और हमारे घर में मौजूद रेडियो रिसीवर इन लहरों को पकड़कर लाउड स्पीकर के ज़रिए वापस आवाज़ में बदल देता है।
اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ٹیلی ویژن کیسے کام کرتا ہے؟ جان بیئرڈ کی یہ ایجاد بالکل ریڈیو کے اصول پر ہی کام کرتی ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ یہ آواز کے صوتی اشاروں کے ساتھ ساتھ تصویر کے سگنلز بھی بھیجتا ہے، جنہیں بصری اشارے یا ویڈیو سگنلز کہا جاتا ہے۔ بس اسی وجہ سے ہمیں آواز کے ساتھ ساتھ تصویر بھی نظر آتی ہے۔ چلیے اب سبق کے چوتھے حصے کی طرف چلتے ہیں۔ یہ حصہ ہمیں مواصلات کے جدید ترین دور میں لے جاتا ہے۔ یہاں ہم ٹیلی فون، کمپیوٹر اور فیکس مشین جیسے آلات پر بات کریں گے جنہوں نے ہماری زندگیوں میں ایک انقلاب برپا کر دیا ہے۔ ٹیلی فون نے ایک بالکل نیا باب کھولا، دو طرفہ گفتگو کا۔ اب یہ صرف پیغام بھیجنا نہیں تھا، بلکہ ذاتی بات چیت کا ایک ذریعہ بن گیا۔ خود کار ڈائلنگ سے ترقی کرتے ہوئے 1984 میں موبائل فون نے اسے تاروں سے بھی آزاد کر دیا۔ اور مستقبل کیا ہے؟ مصنف کے مطابق وہ بصری ریشوں یعنی آپٹک فائبرز کا ہے، جہاں شیشے کا ایک باریک سا تار ہزاروں گفتگوؤں کا بوجھ اٹھا سکے گا۔ اب آتے ہیں کمپیوٹر کی طرف۔ یہ صرف حساب کتاب کی مشین نہیں بلکہ ایک مواصلاتی آلہ بھی ہے۔ اس کا اصول بہت سادہ ہے۔ آپ ان پٹ کے ذریعے ایک تحریری سوال داخل کرتے ہیں، اس کا پروسیسنگ یونٹ اس کا تجزیہ کر کے جواب تیار کرتا ہے، اور پھر آؤٹ پٹ کے ذریعے وہ جواب آپ کو اسکرین یا کاغذ پر مل جاتا ہے۔ یہ تحریری معلومات کو بجلی کی رفتار سے منتقل کرتا ہے۔ اور آخر میں ہے ٹیلی فیکس، جسے ہم فیکس مشین بھی کہتے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ یہ آپ کے خط کو آپ کی اپنی لکھائی میں بالکل ویسے کا ویسا منزل تک پہنچاتی ہے۔ اس سے دستاویز کی اصلیت کی تصدیق کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے، جو ٹیلی گرام میں ممکن نہیں تھا۔ تو اس پورے سفر سے ہم نے کیا سیکھا؟ آئیے اب چند اہم ترین نکات کو دہراتے ہیں جو مواصلات کی اس پوری کہانی کا خلاصہ ہیں، اور ہاں، امتحانی تیاری میں بھی آپ کے بہت کام آئیں گے۔ یہ وہ اہم سنگ میل ہیں جنہوں نے سب کچھ بدل دیا۔ یاد رکھیے، قدیم دور کے قاصد 1838 میں فنلے مورس کی ٹیلی گرافی، ریڈیائی لہروں کی ناقابل یقین رفتار، اور پھر مارکونی کا ریڈیو، جان بیئرڈ کا ٹیلی ویژن، اور 1984 میں موبائل فون کا ظہور۔ ہر ایجاد اپنے آپ میں ایک نیا انقلاب تھی۔ اچھا، اس سبق میں چند اہم اصطلاحات بھی استعمال ہوئی ہیں، جیسے مواصلات یعنی رابطے کا نظام، دیوان البرید یعنی قدیم ڈاک کا محکمہ، ارتعاش کا مطلب ہے لہروں کی تھر تھراہٹ، اور بصری ریشے یعنی مستقبل کی آپٹک فائبرز۔ ان کو سمجھنا اس کہانی کی گہرائی میں جانے کے لیے بہت ضروری ہے۔ اب آخر میں آئیے چند بڑے سوالات پر غور کرتے ہیں جو یہ کہانی ہمارے ذہن میں چھوڑ جاتی ہے۔ اسٹوڈنٹس ان نکات کو اپنی تحریر میں ڈھالنے کی کوشش کریں تاکہ امتحانی تیاری بہتر ہو سکے۔ پہلا سوال، مواصلات کے قدیم اور جدید طریقوں میں سب سے بنیادی فرق کیا ہے؟ کیا یہ فرق صرف رفتار کا ہے یا اس نے ہمارے وقت اور فاصلے کے تصور کو ہی ہمیشہ کے لیے بدل دیا ہے؟ اس پر سوچئے۔ دوسرا سوال، ریڈیو اور ٹیلی ویژن آواز اور تصویر کو محض لہروں میں بدل کر ہم تک پہنچاتے ہیں۔ کیا یہ صرف ٹیکنالوجی ہے یا ہمارے دیکھنے اور سننے کے تجربے کا ایک نیا روپ ہے؟ اسٹوڈنٹس، آپ کے خیال میں مصنف اس نقطے سے کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہیں؟ اور آخری سوال، بصری ریشے مستقبل میں مواصلات میں کیا انقلاب لائیں گے؟ جب ایک ہی تار پر ہزاروں آوازیں ایک ساتھ سفر کریں گی تو کیا ہماری دنیا مزید قریب آئے گی یا ہم معلومات کے اس شور میں کہیں کھو جائیں گے؟ یہ سفر ابھی ختم نہیں ہوا۔ مواصلات کا یہ سفر ہمیں بتاتا ہے کہ انسان ہمیشہ سے فاصلوں کو مٹانے کی جستجو میں رہا ہے۔ اسٹوڈنٹس، اس سبق کے نکات کو اپنی تحریر میں ڈھالنے کی کوشش کریں تاکہ امتحانی تیاری بہتر ہو سکے۔ اگر آپ کو یہ سبق پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور براہ کرم ہمارے اس پلیٹ فارم کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔